अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग हट्टे कट्टे और मोटे ताज़े होंगे। दुआ है कि अल्लाह ताला की ज़ात आप सबको खुश रखे। मैं इस वक्त मैकडोनल्ड्स को विज़िट करने के लिए आया हूँ। भूख मुझे बहुत ज़्यादा लगी हुई है और मुझे भी मैकडोनल्ड्स को विज़िट करना है। कुछ खाऊँगा मैं उधर, पॉसिबली जो उनका जो चारकोल चिकन है, बर्गर उनका एक नया आया है, मे भी अगर वो इधर अवेलेबल हुआ तो मैं उसको खाऊँगा, वरना फिर जो भी हुआ उस पर गुजारा करेंगे। तो चलें मैकडोनल्ड्स चलते हैं। Okay ji, assalamu alaikum once again, and the meal is properly ready. I have basically ordered Big Mac, and it actually cost around 24 dirham. Here is the receipt. It is quite costly actually because the size, जो इसका साइज़ है वो इतना नहीं है कि 24 दिरहम इसके लिए जाते। बहरहाल इसको खाते हैं। ये बीफ बर्गर एक्चुअली। ओके जी, तो फाइनली मेरे पास एक बिग मैक है। इट इज़ अराउंड एक टावर बर्गर इसको कह लें, जिसके अंदर बीफ है। इसको भी देते हैं फुली। और मेरे पास ये उन्होंने एक स्ट्रॉ दी है, टमाटो सॉस, और ये फ्राइज़, और ये मैंने फांटा को ऑर्डर किया था। और ये मेरा प्रॉपर मील है। ओके जी, अब मैं अपने बर्गर को एक बार खा लूँ। ओए होए होए, प्योर रिच सॉसेस के साथ बनाया हुआ ऑसम बर्गर। बीफ का तो ऐसा टेस्ट है कि मैं आपको बता नहीं सकता। अब मुझे इसके अंदर थोड़ी सी चेंजिंग करनी है। मैं इसके अंदर थोड़ी सी केचप डालूँगा और उसके बाद देखते हैं। ओके जी, अगर अब हम बर्गर को उठा कर देखें तो इसके अंदर इधर तो कुछ भी नहीं लगा हुआ। और एक ये इन्होंने, ये आप देख सकते हैं इसकी ये कितनी थिन, एक जैसे एक चपली कबाब टाइप कह रहे हैं इसको। ये थिन सी चीज़ है, लेटस, और ये इन्होंने कुकम्बर डाला हुआ इसके अंदर, मायोनीज़ है। और इसके अंदर आप लोग देख लीजिए सेम यही कुछ है, बस इसके अंदर साथ उन्होंने चीज़ डाली हुई है जो कि आधी इस तरफ से बाहर निकली हुई है एयर। तो इसके अंदर ये इसकी केचप, केचप ओपन कैसे होगी? हेयर केचप ओपन करते हैं और केचप डाल देते हैं इसके अंदर। केचप चलेगी। और ये जो केचप है इसको रख लेते हैं हम फ्राइज़ के लिए, और इसको अब करते हैं बंद। इट गोज़। और अब हम एक और बाइट चेक करते हैं इसकी। वंस अगेन एक प्रॉपर बाइट इस बिग मैक की, हालांकि ये बिग है नहीं है। यही थी, बस मैंने केचप नहीं डाली थी। इट इज़ ऑसम। चिल्ड आइस डाली हुई है इन्होंने। और
اوکے جی، میں نے کھا لیا ہے برگر اور ماسک لگا لینا چاہیے جی، تو ماسک لگا لیا ہے، اب ذرا سیف ہے۔ تو اب ایکچولی ہے ایسا ہے کہ جو برگر تھا نا وہ سائز میں تو بہت چھوٹا تھا، اس چیز سے تو مجھے ہمیشہ میک ڈونلڈس سے گرا ہی رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور دوسری یہ چیز کہ جیسے ہمارے پاکستان میں میک ڈونلڈس کا ٹیسٹ ہے، سیم ویسے ہی ٹیسٹ تھا بھائی، کیونکہ ایک برانڈ ہے تو اس کا ٹیسٹ ایک جیسا ہی ہوتا ہے۔ اور ایک مزے کی بات، جو پراپر پورا میل تھا میک ڈونلڈس کا، اس کو ختم کرنے میں مجھے 6 منٹس لگے ہیں، حالانکہ تھا کہ آپ کچھ بھی نہیں۔ چارکول برگر جو تھا، جو کہ شاید ان کا ایک نیا نام، شاید چارکول نہیں ہے لیکن گرلڈ چکن اس میں وہ ڈالتے ہیں، وہ ایک ان کا نیا کمبینیشن تھا، وہ ان کے پاس اویلیبل نہیں تھا، اس لیے پھر مجھے جو ان کا بگ میک ہے میں نے اس کو آرڈر کیا۔ بگ میک میں آلریڈی پاکستان میں کھا چکا ہوں، سیم ٹیسٹ، کوئی اس میں چینجنگس نہیں تھیں، بالکل اوکے۔ اور مزے کی چیز، فانٹا کا ٹیسٹ بھی وہی تھا کیونکہ فانٹا تو ہوتی ہی وہی ہے۔ تو یہ سب کچھ تھا، مجھے اس میں مزہ آیا ہے، مگر میں یہ چیز بڑے یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ جو ہمارے پاکستانی لوگ ہیں، جو ان کا ٹیسٹ ہے، یہ وہ ٹیسٹ نہیں تھا۔ پاکستانی جو ہیں وہ ذرا لائک کرتے ہیں مرچ مسالوں والی چیزیں، اور یہ جو تھا ٹیسٹ تھا یہ تھوڑا سا مختلف تھا، بیکاز اس کے اندر جو کوکمبر انہوں نے ایڈ کیا ہوا تھا، دیٹ واز ود اے لٹل بٹ آف ونیگر ایڈڈ، تو وہ اس میں ایک یونیک ٹیسٹ لے کے آ رہا تھا۔ اٹ واز ویری گڈ برگر۔ جو مجھے اس سے شکایات تھیں وہ میں نے آپ کو پہلے بتا دی ہیں۔ اگر میں کھلی بلی ریٹنگ کی بات کروں تو مجھے اس کو 9 آؤٹ آف 10، نہیں 9 زیادہ ہو جائے گا، 9 نہیں 8 ہی، ہاں 8 آؤٹ آف 10 میں اس کو دوں گا۔ ٹائم ٹو اینڈ دی ولاگ۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ولاگ پسند آیا ہوگا، اپنے گھر والوں کا سب کا خیال رکھیے گا، مجھے دیجیے اجازت، اور اچھے سے نیکسٹ ولاگ میں اگین ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔